बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। साजिश मुआमीर ने मडागास्कर के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 1528 मरीज सेहतयाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 76,072 हो गई है। यूरोपीय यूनियन ने अमरीका, ब्राजील और रूस से आने वाले मुसाफिरों के दाखिले पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया है क्योंकि इन ममालिक में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा हो रहा है। और इसराइल की फौज ने दावा किया है कि गजा की पट्टी के इलाके से इसराइली सरजमीन पर 2 रॉकेट दागे गए हैं। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब मुआमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने मडागास्कर के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से मडागास्कर के सदर के नाम मुबारकबाद का तार रवाना किया है। दनी असना वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने मडागास्कर के वजीर आज़म को उनके मुल्क के यौम आज़ादी की मुनासबत से मुबारकबाद का तार इरसाल किया है। रियासत कतर कोरोना वायरस की वबा के खिलाफ जंग में आलमी सतह पर की जाने वाली कोशिशों में मदद जारी रखे हुए है। इस ज़िम्न में साहिब मुआमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने जमहूरिया बेलारूस को कोरोना वायरस से निमटने के लिए तिब्बी इमदाद रवाना करने की हिदायत जारी की। चुनाचे एक कार्गो तैयारा 7 टन वजनी मेडिकल इक्विपमेंट और सप्लाईज लेकर बेलारूस पहुंच गया। ये हंगामी तिब्बी इमदाद कतर फंड फॉर डेवलपमेंट के जरिए फराहम की गई है। बेलारूस की हुकूमत ने इस इमदाद के लिए साहिब मुआमीर का शुक्रिया अदा किया है। अमरीका में कतर के सफीर शेख मशाल बिन हमद अल तानी ने कहा है कि कुवैत के अमीर शेख सबाल अहमद अल जाबिर सबा और अमरीकी हुकूमत की तरफ से खलीज के बहरान को हल करने के लिए कोशिशें बदस्तूर जारी हैं। उन्होंने ये बात अल मॉनिटर पॉडकास्ट प्रोग्राम को दिए गए अपने इंटरव्यू में कही। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से कुवैती मसालियत की कोशिशों को कतर का मुआसरा करने वाले मुल्कों ने मुस्तरद कर दिया है। ताहम उन्होंने इस यकीन का इजहार किया कि मुआसरा करने वाले ममालिक अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए ये तस्लीम करने पर मजबूर हो जाएंगे कि खलीज के बहरान को तमाम फरीकों की रिस्पेक्ट को मुकद्दम रखते हुए सिर्फ मुज़ाकरात के जरिए ही हल किया जा सकता है। अपने इंटरव्यू में शेख माशल बिन हमद अल तानी ने वाज़ेह किया कि कतर की इकॉनमी गुज़श्ता 3 साल के मुकाबले में इस वक्त इंतहाई मजबूत है। उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी मालियाती फंड और आलमी बैंक ने रिपोर्ट्स जारी की हैं जिनमें कहा गया है कि कतर इक्तिसादी लिहाज से ग्रो कर रहा है। कतर और अमरीका के ताल्लुकात के बारे में शेख माशल बिन हमद अल तानी ने अमरीकी हुकूमत की उन कोशिशों की तारीफ की जो वो इस खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के सिलसिले में कर रही है। कतर में कोरोना वायरस की वबा पर काबू पाने के मामले में कतर के सफीर ने कहा कि हुकूमत कतर की जानिब से फौरी ज़रूरी इक़दाम किए जाने के सबब वायरस के फैलाव को रोकने में बड़ी हद तक कामयाबी हासिल हुई है। सन 2022 में होने वाले फीफा वर्ल्ड कप के बारे में कतर के सफीर ने कहा कि कतर इस आलमी इवेंट को इंतहाई खुश उसलूबी से मुनाक़द करने की तैयारियां जारी रखे हुए है। कतर की वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 946 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं और मजीद 1528 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 76,072 हो गई है। वजारत ने वायरस से मजीद 3 अफराद के इंतकाल कर जाने की तस्दीक की है। इसके अलावा 7 मरीजों को इंटेंसिव केयर यूनिट ICU में मुंतकिल किया गया है, जहां मरीजों की तादाद अब 200 हो गई है। कतर की प्राइमरी हेल्थ केयर कारपोरेशन कतरी शहरियों और यहाँ पर मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों को मेडिसिन डिलीवरी सर्विसेज जारी रखे हुए है और मरीजों को ये सर्विसेज मुफ्त मुहैया की जा रही हैं। कारपोरेशन का ये इकदाम कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर के पेश नज़र किया गया है और इसका मकसद मरीजों की घर में रहने के लिए हौसला अफजाई करना है।
یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ عالمی بینک نے کورونا وائرس کی وبا کے خلاف جنگ میں مدد کے لیے کولمبیا کو $700 ملین کے قرض کی منظوری دے دی ہے۔ ایک بیان میں عالمی بینک کا کہنا ہے کہ اس قرض سے کولمبیا کی حکومت کو اپنے ہیلتھ کیئر سسٹم کو مستحکم کرنے میں مدد ملے گی۔ کولمبیا اور وینزویلا کے لیے عالمی بینک کے ڈائریکٹر اولریچ زاخو کا کہنا ہے کہ قرض کی فراہمی کے سلسلے میں فوری ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ یورپی یونین نے امریکہ، برازیل اور روس سے آنے والے مسافروں کے داخلے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے کیونکہ ان ممالک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ دریں اثنا صحت کے عالمی ادارے WHO نے کہا ہے کہ اسے آئندہ 12 ماہ کے دوران $31.3 بلین کی ضرورت ہے۔ یہ رقم وائرس ٹیسٹ ٹریٹمنٹس اور ویکسین تیار کرنے کے لیے درکار ہے۔ ارجنٹینا کے ڈاکٹروں نے پیش گوئی کی ہے کہ ملک کے اندر آئندہ ہفتوں کے دوران کورونا وائرس کے کیسز میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے ہاسپٹلز کے انٹینسیو کیئر یونٹس پر دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ ارجنٹینا میں کورونا وائرس کے مصدقہ کیسز کی تعداد 50,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ جانز ہاپکنز یونیورسٹی کی رپورٹ کے مطابق عالمی سطح پر کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 9.7 ملین ہو گئی ہے، جبکہ 4.9 ملین افراد صحت یاب ہو چکے ہیں اور 4,93,000 مریضوں کا انتقال ہو گیا ہے۔ دریں اثنا برطانیہ کی حکومت نے کہا ہے کہ وہ ان ممالک کے وزٹرز کے لیے جہاں کورونا وائرس کا رسک بہت کم ہے، برطانیہ میں آمد کے بعد 2 ہفتے کے لیے کوارنٹین میں رہنے کی پابندی ختم کر رہی ہے۔ حکومت نے یہ فیصلہ ایئر لائنز اور سیاحت کے شعبے کی جانب سے دباؤ کے پیش نظر کیا ہے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کے مزید 72 مریض انتقال کر جانے کے بعد وہاں اموات کی تعداد اب 4,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ 3,212 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ پاکستان دنیا کا 22واں ملک ہے جہاں کورونا وائرس سے انتقال کرنے والوں کی تعداد 4,000 تک پہنچ گئی ہے۔ وہاں اب تک 1,98,957 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ پاکستان میں ایک مسافر بردار طیارے کے رن وے پر کریش ہو جانے سے 97 افراد ہلاک ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ رپورٹس کے مطابق پائلٹس لینڈ کرتے وقت طیارے کے ویلز کھولنا بھول گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ اس وقت کورونا وائرس کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا ہے کہ واشنگٹن حکومت چین کی کمیونسٹ پارٹی کے عہدیداروں کے لیے ویزے پر پابندی عائد کر رہی ہے۔ امریکہ کا دعویٰ ہے کہ یہ لوگ ہانگ کانگ میں عوامی آزادی ختم کرنے کی سازش کے ذمہ دار ہیں۔ ادھر چین کی حکومت نے کہا ہے کہ ویزے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ غلط ہے اور اسے واپس لیا جانا چاہیے۔ چین کی پارلیمنٹ کا اتوار کے روز اجلاس ہونے والا ہے، جس میں نیشنل پیپلز کانگریس کی اسٹینڈنگ کمیٹی امریکی حکومت کے فیصلے کے بارے میں غور و خوض کرے گی۔ اسرائیل کی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ غزہ کی پٹی کے علاقے سے جس کا محاصرہ جاری ہے، اسرائیلی سرزمین پر 2 راکٹ داغے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں علاقے کے اندر کشیدگی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ واضح ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو مقبوضہ مغربی کنارے کے کچھ علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کے اپنے متنازع منصوبے کے پہلے مرحلے کا اعلان کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ مذکورہ راکٹ حملوں میں ہونے والے جانی اور مالی نقصانات کی رپورٹس نہیں ملیں۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے ادارے یونیسیف نے خبردار کیا ہے کہ یمن کے اندر بھوک اور خوراک کی کمی کی وجہ سے کئی ملین بچے متاثر ہونے کا اندیشہ ہے، جبکہ وہاں انسانی امداد کے لیے فنڈز دستیاب نہیں ہیں اور دوسری جانب کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے جنگ سے متاثرہ اس ملک کے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس آئندہ ہفتے ہو رہا ہے، جس میں اقوام متحدہ کی امن فوج کی مالی میں تعیناتی کی تجدید کے بارے میں غور و خوض کیا جائے گا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ IBS معاونین نے مڈغاسکر کے صدر کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر
مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کورونا وائرس کے مزید 1528 مریض صحتیاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 76,072 ہو گئی ہے۔ یورپی یونین نے امریکہ، برازیل اور روس سے آنے والے مسافروں کے داخلے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ